बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सूरत अल-बलद 30वां पारा है हमारा, और ये बहुत सी छोटी सी और अहम नुकात पे मबनी सूरत है। 1 से 4 आयत। इंसान बड़ी मुशक्क़त में है। कैसी मुशक्क़त में पड़ा है? क्योंकि अल्लाह ने इसको मुशक्क़त से पैदा करवाया है, ठीक है। तो इंसान का ये गुमान बन गया है कि अब उसे कोई देख नहीं सकता, उसकी पकड़ नहीं होगी। तो ठीक है, ये किस दौर में नाज़िल हुई थी? जब दुश्मन तुले हुए थे आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के खिलाफ, ज़ुल्म ज़्यादती में, हलाल हराम में कोई फ़र्क नहीं था, ठीक है? और वो हर चीज़ को हलाल ही समझते थे, आपसे झगड़ा भी हलाल ही समझते थे। तो ये नापसंदीदा चीज़ें थी। और आगे 5 से 10 तक भी नापसंदीदा सदक़ात व खैरात की है कि अल्लाह ताला ने क्या तुम्हें माल इसलिए दिया है कि तुम उड़ाते फिरोगे, जहाँ मर्ज़ी जो मर्ज़ी करोगे, अपनी नुमाइश करोगे या फिर ज़ाया करोगे। अल्लाह ताला देख रहा है, वो हकीकी रब है। उसने क्या तुम्हें आँखें, ज़ुबान, दिल नहीं दिया? तो क्या लगता है कि वो कोई इंसान क्या समझता है कि उसको कोई देख नहीं रहा है? लेकिन अल्लाह ताला तो हर तरीके से बंदे की रहनुमाई भी करता है, पसंद भी करता है। तो हमें क्या करना है? पसंदीदा जगह पे, कौन सी पसंदीदा? जो अल्लाह उसके महबूब को पसंद है, उस पसंदीदा चीज़ को पसंदीदा राह पे सदका करना है। अपने सदक़ात को चेक करना है, किस जगह पे हम सदक़ात को खर्च कर रहे हैं। और ये सूरत को आपने अच्छी तरीके से नोट डाउन करना है, निशानात लगाने हैं, असूल डायरी लिखनी है, इसको मज़ीद पुख्ता तर्जुमा करना है, ठीक है। आगे सूरत शम्स चल पड़ी है, हम इसकी नकात को देखेंगे। इसका मौजू क्या है? नेकी और बदी का फ़र्क समझाया जा रहा है, इसके अंदर बुरे अंजाम से डराया जा रहा है, ठीक है। और नेकी और बदी, सिराते मुस्तकीम का सीधा रास्ता दिखाया जा रहा है कि अल्लाह ने हर इंसान के अंदर शर और खैर रखी है। जब अल्लाह ताला किसी के साथ भलाई का इरादा करता है तो इसके दिल में नेकी का काम करने का इरादा डाल देता है। जब बंदे के साथ बुराई का इरादा करता है तो वो अपने माल, अपने औकात को बुरे कामों में खर्च करता है। तो सबसे अवलीन पॉइंट की बात ये हो गई कि अल्लाह ताला जिसको चुन लेता है ना, नेकी का काम सिर्फ वही करता है, सदका भी वही करता है और अच्छी काम भी वही करते हैं, क्योंकि दो ही रास्ते हैं, एक बुलंदी की तरफ जाता है, एक पस्ती की तरफ जाता है। तो अल्लाह ताला जिसको नहीं चुनता, जिसको पसंद नहीं करता, उसको बुरे कामों में लगा देता है, उसका माल भी बुरी जगह पे लगा देता है। अपना जितना भी कमाया हुआ इज्जत से माल है ना, वो बुरी जगह पे खर्च कर देता है, ठीक है। आगे सूरत अल-लैल को अगर हम देखते हैं तो इसमें भी 1 से 21 आयत तक हम देखेंगे, नेक और बुरे काम का अंजाम यकसा नहीं होता। जैसे अल्लाह ताला ने पीछे भी फरमाया ना कि अंधा और देखने वाला बराबर नहीं होता, तो इसी तरीके से इसका भी यही है कि नेकी और बुराई यकसा नहीं होती, ठीक है। अहम रास्ते का चुनाव करना पड़ता है, अहम जगह पे खर्च करना पड़ता है, अहम फैसले करने पड़ते हैं, गौर व फिक्र से काम करना पड़ता है, दुनिया में रहते हुए आखिरत को मांगना पड़ता है, ठीक है। अगर सूरज दुहा की तरफ चलते हैं तो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की यहाँ पे 1 से 11 आयत तक दिलजोई की गई है। जब उनको उनके साथ दिया गया है, उनकी हौसला अफजाई की गई है कि हजूर परेशान होते हैं, बार बार आपको अंदेशा लाहक हो रहा था कि कहीं मुझसे कोई ऐसा कसूर तो नहीं हो गया जिसकी वजह से मेरा रब मुझसे नाराज है, ठीक है, मेरे ऊपर वही नाज़िल नहीं हो रही। जिस शख्स का दिल तंग हो, जिस पर मुश्किल हालात हो, जिसको परेशानियाँ लाहक हों, जिसके दिल में घुटन हो, वो इस सूरत को बुलंद आवाज़ से पढ़ेगा। इंशाअल्लाह इसके दिल में उम्मीद और रोशनी पैदा हो जाएगी। ये क्या ऐसा हमें मिला? वज़ीफ़ा, एज़ अ वज़ीफ़े के तौर पे ये हमें मिला। देखिए, ये सूरत हमें हिला रही है कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को तसल्ली दी जा रही है और मकसद उस परेशानी को दूर करना है जो नुज़ूल वही का सिलसिला रुक गया। एक नेकी का काम हमें मिलता है, दूसरी नेकी क्यों नहीं? मैंने यहाँ पे ये खर्च किया, दूसरी बार मुझे क्यों नहीं मिल रहा? आगे 1 से 8 आयत तक सूरत अलम नशरह, मुश्किल में भी आसानी। अल्लाह ताला फरमा रहे हैं कि मेरे से दुआ मांगो, दिल का खुल जाना, हिदायत के लिए खुल जाना, ये खुश नसीबी है। कैसे मिलेगी? दुआओं से तकदीरें बदलती हैं।
تو اللہ تعالیٰ سے دعائیں کرنی ہے، اللہ تعالیٰ اس میں فراخی عطا کریں گے۔ اگر تنگ دل رکھ کے تھوڑی دعا کریں گے، صرف اپنے لیے ہی کریں گے، تو کبھی بھی ویسی چیز ہمیں عنایت نہیں ہوگی۔ تو دل کا کھل جانا ہے جو وہ ہدایت کا آنا ہے، ٹھیک ہے؟ تو بہترین طریقے سے صدقات کریں، دین کا کام کھل کے کریں، اور اچھی بات کھل کے کریں، سینے کے اندر وسط پیدا ہوگی اس سے، ٹھیک ہے؟ بہترین طریقے سے خرچ کریں گے، بہترین راہ میں خرچ کریں گے، تو اس سے کیا ہوگا؟ اس سے رزق میں فراخی آئے گی، سینے میں وسط کا مطلب ہے یعنی کھلا ہو جائے گا سینہ، ٹھیک ہے؟ آپ بے حساب دے سکتے ہیں، بانٹ سکتے ہیں، تقسیم کر سکتے ہیں، کھلانے والے بن سکتے ہیں، ٹھیک ہے؟ کیونکہ ان العسر یسرا، اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ جتنی تمہارے اوپر تنگی آتی ہے نا، اس کے بعد اتنی آسانیاں بھی آتی ہیں۔ تو جب تنگی آتی ہے تو ہم مایوس ہو جاتے ہیں، نہیں ہونا ہے، اس کے بعد آسانیاں بھی آئیں گی۔ تنگی کے ساتھ آسانی ہے، اللہ نے کوئی مشکل ایسی پیدا ہی نہیں کی جس کے ساتھ آسانی نہ رکھی ہو۔ آسانی اس لمحے کے ساتھ آتی ہے جس لمحے مشکل اترتی ہے، بار بار آسانی آتی ہے۔ دیکھیں، ذرا تھوڑا سا فوکس کریں اس الفاظ کے اوپر کہ آسانی اس لمحے کے ساتھ آتی ہے جس لمحے میں مشکل آتی ہے، لیکن وہ تھوڑا سا صبر کا مظاہرہ، مع الصابرین۔ کیوں؟ کیونکہ اللہ تعالیٰ صبر کرنے والوں کے ساتھ ہوتے ہیں، چیزیں دونوں کٹھی ہوتی ہیں، لیکن وہ طریقہ کار کون پہلے آئے گا، کون بعد میں آئے گا، کون بعد میں آئے گا، کون پہلے آئے گا، کس کی کتنی آزمائش، کس کی کتنی پکڑ ہوگی، اس طریقے سے آپ کو ہلایا جا رہا ہے اور بلایا جا رہا ہے اور بتایا جا رہا ہے، ٹھیک ہے؟ آگے سورت 3 کی طرف چلیں گے۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ یہاں پہ پھر اللہ تعالیٰ نے قسم کھائی ہے، کس کی قسم کھائی ہے؟ قسم ہے انجیر اور زیتون کی۔ جس کی اللہ تعالیٰ قسم کھاتا ہے نا، وہ کتنی زبردست چیز ہوگی۔ تو ہم نے انجیر کا بھی استعمال کرنا ہے، زیتون کا بھی استعمال کرنا ہے۔ اللہ تعالیٰ سے تعلق انسانیت کا احسن درجہ ہے، بے تکلفی انسان کی پستی ہے، گھاٹ ہے اس کو۔ 1 سے 8 آیت تک ہے کہ ہم نے انسان کو بہترین ساخت میں یعنی وقت میں پیدا کیا ہے، پھر اسے الٹا پھیر کر ہم نے سب نیچوں سے نیچ کر دیا، ٹھیک ہے؟ اور اعلیٰ کو اعلیٰ، جو خود کو پختہ کرنا چاہتے ہیں، اللہ تعالیٰ اس کو بلندی عطا کرتے ہیں۔ قرآن پڑھنے والے ارذل عمر کی طرف نہیں لٹائے جاتے، مطلب رسوا کن جگہ پہ نہیں گرتے ہیں، وہ پختگی کی جگہ پہ گرتے ہیں۔ وہ اعلیٰ ظرف انسان ہوتے ہیں تو اللہ تعالیٰ ان کی جگہ بھی اعلیٰ رتبوں میں الگ رکھتے ہیں، ٹھیک ہے؟ آگے سورت الگ چل گئی ہے۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم 1 سے 90 تک۔ علم سے رب کا قرب پانا۔ علم کون سا؟ حقیقی علم کون سا ہے؟ اللہ، اس کا نبی۔ حقیقی علم یہ قرآن مجید ہے۔ اللہ تعالیٰ نے بتایا ہمیں کہ یہ ہے اصل چیز جو وحی کے ذریعے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے دل پر نازل کیا گیا۔ اس میں سے آپ نے احادیث کو بھی پڑھ لینا ہے تفسیر میں سے، اور اس کا شان نزول بھی پڑھ لینا ہے۔ آگے ہم دیکھیں گے سورت قدر کو کہ شب قدر میں فیصلوں کا نزول 1 سے 5 آئے تک ہم اس کا محاسبہ بھی کریں گے۔ بہت ہی پیاری سی صورت ہے۔ اللہ تعالیٰ ہمیں علم نافعہ کی دولت سے مالا مال فرمائے۔ اللہ تعالیٰ فرما رہے ان انزلناہ فی لیلۃ القدر، ہم نے اس قرآن کو شب قدر میں نازل کیا ہے، مطلب تاک راتوں میں۔ ہر مہینوں سے بہتر ہے وہ والی رات، کون سی ہے؟ رمضان کی لاسٹ والی راتوں میں، جب ہم سوئے پڑے ہوتے ہیں نا، تب کی بات ہے۔ اس برکت سے فائدہ اٹھائے کون ہے جو اس گھڑیوں سے فائدہ اٹھائے؟ رمضان کی آخری 10 تاریخوں میں سے کوئی ایک تاک رات 5 راتوں کے اندر میں سے وہ ایک گھڑی ہے جس کے اندر قرآن نازل ہوا تھا، مکمل ہوا تھا۔ وہ گھڑی اگر انسان کو مل جاتی ہے نا تو وہ کامیاب ہو جاتا ہے، وہ دنیا میں بھی آخرت میں بھی بلندیاں پا جاتا ہے۔
تو یہ خالی 27ویں رات نہیں ہے، اپنے مائنڈ سے اس چیز کو ہم نے اسکپ کرنا بھی ہے اور کروانا بھی ہے ہم نے انشاءاللہ۔ آگے سورۃ البینات، یہ مدنی دور میں نازل ہوئی قرآن کریم، اور نبی صلی اللہ علیہ وسلم ایک دوسرے کے شاہد ہے۔ شاہد کا کیا مطلب ہے؟ یعنی گواہ ہیں۔ تو اگر اللہ اور اس کا نبی ایک دوسرے کے گواہ ہے تو ہمارا بھی چناؤ ہوگا۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی ذاتی اقدس بینات ہے، اہل کتاب اور مشرکین پر حجت تمام کی گئی ہے۔ اب دیکھتے ہیں ہم انہی صورتوں کے خلاصے دیکھیں گے۔ بینات ہے کہ زندگی کی مشکلات میں ثابت قدمی اور حوصلے سے کام لینا ہے، تنہائی اور محفل میں بھی اللہ کی نگرانی کا خیال رکھنا ہے کہ اللہ ہمیں دیکھ رہا ہے۔ مکہ کی فضیلت اور اس کی خصوصیات بیان کی گئی ہیں، اور ہمیشہ اپنے نفس سے جہاد کرتے رہیے۔ ہماری رہنمائی ہے کہ اس میں سورۃ البلد میں ہمیں بتایا جا رہا ہے غور و فکر کی کوشش ہے، شہوت یعنی بے حیائی اور گناہوں میں مال خرچ کرنا مال کی ہلاکت ہے، بلکہ یہ کہ مال کو ضائع کرنا ہے، ٹھیک ہے۔ دوسروں کو دے کر صلہ پانے کی توقع، مطلب کہ میں نے اس کو دیا اب میں اس سے اپنا وہ صلہ مانگوں تو یہ غلط بات ہے، کسی کی مجبوریوں کا فائدہ نہیں اٹھانا۔ اور قرابت داروں کو کھانا کھلانا، مطلب کہ جو قریب ہے ہمارے، اگر بھوکے ہیں ان کو راشن دینا ہے، پکا ہے تو ان کو کھلانا ہے۔ اور اللہ کے بندوں میں سے رمضان المبارک کا مہینہ غنیمت اور نفع کا مہینہ ہے، جیسے کہ آپ کے سامنے آپ کے علم میں ہے کہ یہ مہینہ ہمارے پاس مہمان آ رہا ہے، یہ شعبان کا مہینہ، آگے رمضان کا مہینہ ہے۔ ہم نے اس کی برکتوں کو سمیٹنا ہے۔ کیسے سمیٹیں گے؟ غنیمت یعنی بہت فائدہ دینے والا ہے ہمیں، بہت مال آنے والا ہے ہمارے پاس، بہت نیکیاں جمع ہو جائیں گی، تو ہم نے اس سے فائدہ ابھی سے اٹھانا شروع کر دینا ہے، اپنی نیکیوں میں سبقت لے جانی۔ سورۃ الشمس کو دیکھتے ہیں جس آیات میں ہم نے عمل کرنا ہے۔ اس میں اعمال کے نکات تھے۔ پہلا، چاشت کی نماز کا اہتمام کرنا ہے ہم نے، اور اللہ سے تقوی کے لیے دعائیں مانگنی ہے، نفس کے شر سے بچنے کی دعائیں مانگنی ہے۔ دعائیں ہر حال میں مانگنی ہے کیونکہ دعائیں تقدیریں بدلتی ہیں، اہم نکات میں تھے۔ اور قرآن سے رہنمائی کیسے حاصل ہوگی؟ اپنے تزکیہ نفس اور اصلاح کا ہمیشہ خیال رکھنا ہے، اپنے ظاہر اور باطن کو ہمیشہ، مطلب اندر اور باہر کو ہمیشہ پاک اور صاف رکھنا ہے۔ دل میں خیر کا آنا اللہ کی طرف سے تحفہ ہے۔ نیکیاں کرنا آسان، گناہ چھوڑنا مشکل ہے۔ گناہوں سے بچنے کے لیے محنت کرنی ہوگی، دعائیں کرنی ہوگی۔ جہالت اور گناہ والا نفس نقصان اٹھانے والا ہے، نفس بہت جلدی بدل جانے اور متاثر ہونے والا ہے، کب ختم ہو جائے، کب زنگ لگ جائے، کب ہڈیاں ٹوٹ جائیں، نہیں پتا۔ نیکسٹ سورت کی طرف چلتے ہیں، سورۃ اللیل۔ آخرت میں ہمارا مال کسی کام نہیں آئے گا۔ آج آپ کے پاس ہے، ابھی سے صدقہ کرنا شروع کر دے، اچھی جگہ پہ خرچ کرنا شروع کر دے، اچھے اچھے قرآن لے، اچھے اچھے بکس لے، اچھے اچھے پین لے، اچھا کسی کو راشن دے دے۔ اس طریقے سے مال کو خرچ کریں کیونکہ یہ آپ کو بعد میں فائدہ نہیں دے گا، بعد میں تو کہ گھر والے کھائیں گے نا، تو آپ نے کا صرف اتنا حصہ ہے جو آپ اپنے ہاتھوں سے دے کے جائیں گے اپنے مال کو، وہ آپ کے لیے آخرت میں فائدہ بخش ہوگا۔ کسی بھی عمل پر اللہ کے ثواب کی امید رکھیں، مخلوق کی، مطلب اللہ سے امید رکھیں، بندوں سے نہیں۔ نیکی کا بدلہ مزید نیکی کرنے کی توفیق ملنا ہے۔ اگر آپ نے اچھی نیکی کی ہے نا تو اس کا بدلہ وہ جس کے ساتھ کی ہے اسے نہیں ملے گا۔ اللہ نے اگر آپ کو پھر سے توفیق دے دی ہے نا، یہ توفیق ملنا ہے۔ متقی شخص لوگوں سے بے نیاز ہو کر اللہ سے امید رکھتا ہے، بندوں سے نہیں۔ اللہ نیک دل بندوں کو نیکیاں کرنے اور نیک گناہوں سے بچنے کی توفیق دیتا ہے۔ دنیاوی مال کو اپنی پاکیزگی کے لیے اور اللہ کی رضا حاصل کرنے کے لیے استعمال کرنا ہے، صرف اللہ کی رضا کے لیے، اپنے آپ کو پاک ستھرا اندر باہر سے کرنے کے لیے اللہ کی راہ میں اللہ کا دیا ہوا مال ہم نے خرچ کرنا ہے، جو ہم نے کنجوسی بخیلی کر کے سمیٹ کر اس کو رکھا ہوا ہے۔ سورۃ ضحیٰ
प्यारी सी सूरत है, इसका हम मुहासबा करेंगे। तदब्बुर, सूरत दुहा, सूरत नशरा और सूरत 3 आयात पर अमल करना है। कौन सी इन तीनों सूरतों में से मुश्किलें हमें निखारने के लिए आती हैं। मुश्किलों में अपने अंदर की सलाख्तों को पहचानना और निखारना, ये हमारी आजमाइश होती है। नेक्स्ट, दीन का काम तन्हा नहीं हो सकता, अकेले नहीं हो सकता। लोगों के साथ मिलकर बैठना होगा, बात करनी होगी और दीन को फैलाने की छोटी छोटी सी कोशिशें करनी होगी। हम मदरसे में बैठे हैं, हम किसी बाहर प्रोग्राम में गए, हम मीडिया पे बैठे, हम कहीं ना कहीं थोड़ा थोड़ा करके इस दीन को फॉरवर्ड करना है, अगले को इसकी तरफ लेके आना है। अकेले अकेले ये काम नहीं हो सकता। और जब किसी काम की ज़िम्मेदारी ले लें, हर मुमकिन तरीके से इसको निभाना है, हर तरह से मैंने ये काम करना है, तो अब हर तरीके से हमने पूरा करना ही करना है। अल्लाह के अदल का तकाज़ा है कि क़यामत कायम करे और मज़लूम का इंतकाम ले। जिसने ज़ुल्म किया है, उसको कटहरे में लाएँ। मुश्किलात हमेशा नहीं रहती। सब्र और इस्तिकामत से इन पर जमने वालों को अल्लाह ताला आसानियाँ नसीब फरमाता है। नसीहत करने के लिए हिकमत और सब्र और तहम्मुल से काम करना होगा। सूरज अलग की तरफ चलते हैं। इबादत और सजूद से अल्लाह का कुर्ब हासिल होता है। अल्लाह की जितना जिक्र करेंगे, अल्लाह की जितनी इबादत करेंगे और जितने अच्छे बेहतरीन तरीके से सजदे करेंगे, अल्लाह के उतना हम करीब हो जाएंगे। अल्लाह की मौजूदगी का एहसास रख कर हर किस्म की सरकशी से हमने बचना है कि अल्लाह हमें देख रहा है। ये है मौजूदगी का एहसास। और अपने प्यारे के लिए नफा बख्श इल्म की दुआएं मांगनी है। हम क्या करते हैं, सिर्फ अपने लिए मांगते हैं? नहीं, हमने सब कुल्लु मुस्लिम में हमारे इर्द गिर्द जितने भी हैं, हमारे दूर तक जितने भी कलमा को बहन भाई, हमने सब के लिए दुआएं करनी है कि अल्लाह ताला उनको नफ़ा दे, उसके बदले में अल्लाह हमें भी अता करेगा। अलम नशरह, सूरत अलग और सूरत कद्र हम देख रहे हैं। और लैलतुल कद्र में इबादत से बरकतें समेटनी है। इंशाल्लाह वो रातें हमें नसीब होंगी। उससे पहले अभी से हमने काम करना शुरू कर देना है। मुखलिस बंदे का काम है, बस उसमें से सदका थोड़ा थोड़ा निकाल लें। नमाजों में बेहतरी, कुरान में बेहतरी, इल्म व अमल में बेहतरी, और फिर हम के कल्म के ज़रिए दीन दुनिया की मसलहतें महफूज रखी जाती हैं। तो क्या करने के काम है कि आप कल्म को आम करें, लिखाई को आम करें, सदका जारिया बनाएं। और फैसलों की रात में अपने लिए कुरान पढ़ने, समझने और इस पर अमल करने की तौफीक मांगनी है। इसको ऐसे ही ऊपर से नहीं गुजार देना, लंबी लंबी इतने नवाफिल इतने नहीं, उसमें कुरान समझे, उसमें कुरान पढ़े, उसमें कुरान की तिलावत सुनाएं, उस पे तर्जमा पढ़े, उसको समझने की कोशिश करें। अल्लाह से मांगे कि अल्लाह ताला तू माफ़ी को पसंद करता है, अल्लाह माफ़ कर दे, दरगुजर कर दे, अल्लाह पसंद कर ले। ये हैं दुआएं। दुआओं से क्या होता है, बदल जाती हैं तकदीरें। तो हमने ये छोटी छोटी सी जो कोशिशें हैं, हमने उसको करना है। सूरत अल बय्यिना, तदब्बुर व अमल। अपने आसपास वालों को इबादत में इखलास की अहमियत बतानी है। इखलास क्या है, इबादत क्या है। कोशिश जारी रखें, कोई नहीं मानता ना माने, आप अपना काम करते करते जाएं। खुद भी अल्लाह के लिए खालिस हो जाए और दूसरों को भी इसकी दावत दें, अल्लाह की रज़ा के लिए। अल्लाह की किताब और सुन्नत रसूल पर इकट्ठा रहने की हर मुमकिन कोशिश करें, क्योंकि खाली अगर कुरान को लेंगे तो भी दीन नामुकम्मल है, हदीस को छोड़ के। अगर खाली हदीस को लेंगे फिर भी नामुकम्मल है। तो दोनों चीज़ों को हमने जोड़ना है। तो ईद के बाद अफजल काम, ठीक है। और अल्लाह का हकीकी डर बुलंद मर्तबे के हसूल की ज़मानत है। तो अल्लाह ताला से तौफीकें मांगते हैं। हमने जितनी भी शॉर्टकट में सूरतें ली हैं, अल्लाह ताला इस पर अमल की तौफीक